दुरूद पाक पढ़ा करें। एक और हदीस में आता है कि आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स चाहता है कि कल क़यामत को मेरे साथ होगा, आपने ऐसे अपनी दो उंगलियां फरमाई, ऐसे इशारा किया अपनी दो उंगलियों में कि कल क़यामत को जो चाहता है कि मेरे साथ ऐसे हो तो वो मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़े। तो जो मुसलमान मोमिन है, जो आका अलैहिस्सलाम से सच्ची मोहब्बत करता है, इंतहा की मोहब्बत करता है, तो वो इंतहा के साथ हुजूर अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ा करें। तो सब मिल के एक मरतबा फिर से दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। जमीन को तेल जज़ब कर जाती है, तो वो शिकायत लेकर जाती है जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास। ऐ अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह ताला की तरफ से आप अमीर बनाए गए, हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ से आप अमीर बनाए गए, मोमिनों के अमीर हैं आप। मैं एक गरीब औरत हूँ, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं दूसरा तेल खरीद सकूँ, मेरा तेल ज़मीन ने पी लिया है, आप ज़मीन को हुक्म करें कि वो मेरा तेल वापस करे। तो जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसी वक्त ज़मीन को खत लिख रहे हैं, ज़मीन को, ऐ ज़मीन इस बुढ़िया का तेल वापस कर, नहीं तो इसी जगह पर मैं एक बेनमाजी को दफन कर दूंगा। भाई साहब, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं नमाज के मुताल्लिक इतने बयान हमारे और काफिरों के दरमियान जो फर्क है वो नमाज का है, नमाज का फर्क है। तो आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मुझे अगर औरतों और बच्चों की फिक्र ना होती, परेशानी ना होती, तो मैं उस घर को आग लगा देता जिसमें बेनमाजी होते। तो आज साहब आप सब ने इंशाअल्लाह ताला नमाज की पाबंदी करनी है। यहाँ पर आप एक नेकी करेंगे 1 लाख के बराबर है उसका अजर। यहाँ भी आपने नमाज की पाबंदी करनी है और अपने
घरों में जाकर भी नमाज की पाबंदी करनी है। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं नमाज जो है मेरी आंख की ठंडक है, आंखों की ठंडक है, मेरे दिल का सुकून है। तो नमाज की पाबंदी किया गया। अल्लाह ताला हम सबको पक्का नमाजी ऊपर हर वक्त 120 रहमतें नाज़िल होती है अल्लाह ताला की तरफ से। 120 रहमतें, 60 रहमतें उस पर नाज़िल होती है जो खाना काबा का दीदार कर रहा है, तवाफ कर रहा होता है, तवाफ कर रहा होता है, चक्कर कर। 60 रहमतें उस पर नाज़िल होती है और 40 रहमतें उस पर नाज़िल होती है जो खाना काबा के सामने नमाज अदा कर रहा होता है। 40 रहमतें उस पर नाज़िल होती है और 20 रहमतें उस पर नाज़िल होती हैं जो खाना काबा के सामने बैठकर खाना काबा का दीदार कर रहा होता है, ज़ियारत कर रहा होता है। 20 रहमतें उसके लिए। तो यहाँ पर आप आ गए ना हाजी साहब, इंशाअल्लाह ताला आपने ये रहमतें आप पर भी इंशाअल्लाह ताला बरस रही हैं, आपने भी ये रहमतें समेटी होंगी अल्लाह ताला के फज़ल व करम से। तो यहाँ जो दुआ मांगोगे कबूल होगी। भाई साहब हमारे सीधे हाथ की जानिब देखिए, ये है बड़ी मस्जिद आपको नजर आ रही होगी, गोल्डन कलर की बड़ी मस्जिद। इसका नाम है जामे उम्मुल कुरा। ये सऊदी अरब की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटियों में से यूनिवर्सिटी है। जो मुसलमान दुनिया भर से हाफिज, आलिम, डॉक्टर, इंजीनियर बनने के लिए आते हैं वो इसी यूनिवर्सिटी में आते हैं तालीम हासिल करने के लिए, कारी बनने के लिए, हाफिज बनने के लिए, आलिम दीन, मुफ्ती, कुर्रा बनने के लिए इसी यूनिवर्सिटी में आते हैं। एक यूनिवर्सिटी एक ये है, दूसरी मदीना में है जिसका नाम है मदीना यूनिवर्सिटी। ये बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी होंगे जिसका कुछ देर पहले मैंने आप सबसे जिक्र किया है, अल्लाह ताला का रहमतों भरा मैदान अरफात। तो इंशाअल्लाह ताला चंद ही फासले पर है, तो इससे पहले पहुंचने से पहले आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम पढ़ लें। येलो कलर का बोर्ड नजर आ रहा होगा, येलो कलर का, उसके ऊपर लिखा हुआ है बिदाया अरफात, यानी इब्तदा हो रही है अरफात की। नीचे लिखा हुआ है अरफात स्टार्ट देयर, यहाँ से अरफात शुरू हो रहा है। भाई साहब हमारी गाड़ी के बिल्कुल सामने देखिए, बिल्कुल सामने आपको एक लोहे की ग्रिल लगी हुई नजर आ रही होगी, सामने पेड़ भी हैं, गाड़ी के बिल्कुल सामने देखिए, सामने पेड़ भी हैं। और जैसे ही हमारी ये गाड़ी मुड़ेगी हमारे सीधे हाथ की जानिब होगा, ये हम अल्हम्दुलिल्लाह दाखिल हो चुके हैं अल्लाह के रहमतों भरे मैदान अरफात में। भाई साहब सीधे हाथ की जानिब देखिए, अपनी हसरत भरी निगाहों से देखते रहिए, ये अल्लाह के रहमतों भरा मैदान अरफात है। अब हम अल्हम्दुलिल्लाह मैदान अरफात में दाखिल हो चुके हैं। तो हाजी साहब मैं पहाड़ का जिक्र कर रहा था, इसके अंदर जो पहाड़ है वो है जबल रहमत, उसे कहते हैं जबल रहमत। इसी पहाड़ के दामन में आदम अलैहिस्सलाम और हजरत अम्मा हवा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई थी, और इसी पहाड़ के दामन में आदम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई थी और हुजूर अलैहिस्सलाम दुआएं किया करते थे। तो इंशाअल्लाह ताला हम वहाँ पहुँचेंगे, आप सब ने इंशाअल्लाह ताला वहाँ दुआएं करनी है, खूब दुआएं करनी है, रो रो कर दुआएं करनी है। अगर रोना ना आए तो रोने वाली शक्ल बना लें, अल्लाह ताला को ये शक्ल भी बहुत पसंद है। हाजी साहब ये जो मैदान है मैदान अरफात, इसी मैदान के अंदर हशर का दिन लगेगा, हशर का दिन भी इसी मैदान के अंदर लगेगा। सवा नेज़े पर सूरज होगा, हमारे सरों के ऊपर सूरज होगा, जमीन तांबे की हो चुकी होगी, इतनी शदीद तकलीफ के साथ होंगे लोग के कोई अपने पाँव के टखनों तक अपने पसीने में होगा, कोई अपने घुटनों तक, तो कोई अपने कमर तक, कोई अपने कान तक, कोई मुकम्मल डूबा हुआ होगा। तो वो दिन होगा जहाँ कोई साया ना होगा इस मैदान के अंदर। तो अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला उस दिन हमें अपने अर्श का साया नसीब फरमाए।
ایک اور روایت میں ہے کہ حشر کا دن شام کے اندر لگایا جائے گا. تو آپ سب نے انشاءاللہ تعالی یہاں پر دعائیں کرنی ہے. اللہ تعالیٰ یہاں پر دعائیں قبول فرماتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہاں کوئی دعا آپ کی قبول نہ ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعائیں قبول کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. آپ نے اس یقین کے ساتھ دعائیں کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جو میں مانگ رہا ہوں وہ اللہ مجھے ضرور دے گا, اور دے گا, لازمی دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو آپ نے اس طرح سے دعائیں کرنی ہیں. کے اندر مسجد نمرہ بھی ہے انشاءاللہ تعالیٰ, اس کی بھی آپ کو زیارت کراؤں گا میں انشاءاللہ تعالیٰ. ساتھ ساتھ دعائیں بھی کرتے رہے ہم. اللہ تعالیٰ کے رحمتوں بھرے میدان میں, میدان عرفات میں, یہاں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں, اور خوب دعائیں آپ نے میدان رحمت کے, جبل رحمت کے دامن میں آپ نے خوب دعائیں کرنی ہیں. حاج صاحب ہمارے سیدھے ہاتھ کی جانب دیکھیے, گاڑی کے سامنے والی سائڈ پہ یہ آپ کو مسجد نظر آ رہی ہوگی جس کا نام ہے مسجد نمرہ. اس کے ٹوٹل 6 مینار ہیں, 4 پیچھے کی جانب ہیں, 2 آگے کی جانب ہیں, اور 3 گنبد ہیں اس کے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تفصیل کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. کا جو حج کا خطبہ آپ سنتے ہیں ٹی وی کے اوپر, ریڈیو کے اوپر, موبائلوں کے اوپر, وہ اسی مسجد سے نشر کیا جاتا ہے, ٹیلی کاسٹ کیا جاتا ہے, لائیو چلایا جاتا ہے اسی مسجد سے. مسجد نمرہ ہمارے الٹے ہاتھ کی جانب ہے مسجد نمرہ. دیکھ لیں حاجی صاحب, اس کے ٹوٹل 6 مینار ہیں, 6 مینار ہیں, 3 گنبد ہیں, اور اسی مسجد سے حج کا خطبہ ادا کیا جاتا ہے. براہ راست جو آپ ٹی وی پر دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, وہ اسی مسجد سے براہ راست ٹیلی کاسٹ کیا جاتا ہے, لائیو چلایا جاتا ہے. مسجد نمرہ یہ پورا سال بند رہتی ہے, پورا سال بند رہتی ہے, صرف 9 ذوالحجہ کو ہی کھلتی ہے خطبے حج کے لیے. حج کا خطبہ ادا کرنے کے لیے سال میں صرف 1 مرتبہ کھلتی ہے, 9 ذوالحجہ کو, مسجد نمرہ. دیکھتے رہیے حسرت بھری نگاہوں سے. اللہ تعالیٰ دوبارہ آپ کو یہاں پر آنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم مسجد نمرہ کی جانب جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, وہاں پہ رک کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے حسرت بھری نگاہوں سے زیارت کرنی ہے, دیکھنی ہے مسجد نمرہ. یہ جو مسجد نمرہ ہے اس کا کچھ حصہ میدان عرفات میں, زیادہ حصہ جو ہے وہ ہے میدان عرفات کے اندر, اور جو آگے والا 3 گنبد اور 2 مینار ہیں یہ میدان عرفات سے باہر ہیں, وادی عقیق میں ہے. یہ بہت بڑی مسجد ہے, سال میں صرف 1 مرتبہ ہی کھلتی ہے. نماز کے لیے بھی نہیں. یہ مسجد جو ہے نا یہ سارا سال بند رہتی ہے, کبھی سال کے اندر کوئی ایسا دن نہیں ہے کر کے واپس آنا ہے فوراً. ہماری گاڑی جس جگہ پر رکے گی اسی جگہ پر آپ کا انتظار کرے گی. آپ نے جب گاڑی سے اترنا ہے تو ایک ساتھ جانا ہے, کوئی میری بہن, میرا بھائی, میرے بزرگ وہ الگ.
پورا میدان عرفات جواہر روڈ. سب جاگتے رہیں ہم انشاءاللہ تعالی چند ہی لمحوں میں جبل رحمت کے دامن میں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو سونا یہ آپ کا یہاں پر مناسب نہیں ہے, آپ ہوٹل میں بھی سو سکتے ہیں. تو میں محسوس کر سکتا ہوں کہ آپ کو تھکاوٹ ہے, کافی سفر آپ نے کیا ہے. تو ہم جس مقصد کے لیے یہاں پر آئے ہیں نا, وہ ہمارا مقصد بھی پورا ہو ساتھ ساتھ. سکون بھی کرنا چاہیے اور مقصد بھی پورا کرنا چاہیے. پورا میدان عرفات ہے, پورا ہاں سارا میدان عرفات. ہاں, یہ سارے کا سارا میدان عرفات ہے. سب نے ایک ساتھ جانا ہے اور ایک ساتھ ہی واپس آنا ہے. وقت کا خیال رکھنا ہے, پابندی کرنی ہے. آپ کے پاس صرف 20 منٹ ہوں گے, 20 منٹ کے اندر آپ اپنے واپس آنا ہے. گرمی بھی بہت زیادہ ہوگی کیونکہ اسی میدان کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ حشر تدبیر لگنا ہے. تو اس میدان میں گرمی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. جب آپ اتریں گے نا آپ کو محسوس ہوگا. فوراً آپ نے دعائیں کر کے زیارت کر کے واپس آنا ہے گاڑی کے اندر, تاکہ ہمارا جو اگلا سفر ہے وہ کیا ہاں اجمیر بس میں چلا زیادہ رکھو برابر کتنے 2000 زیادہ لے لیں گے. روز کو 100 روپئے برداشت ہو کیا, لیکن ان کی دیکھ بھالی اچھی کر لو. بھائی صاحب یہ جو میں آپ کو زیارتیں بتا رہا ہوں, یہ آپ نے ساری زیارتیں یاد رکھنی ہے. جب آپ واپس جائیں تو آپ سے کوئی بھی پوچھ سکتا ہے جو آپ سے پہلے آیا ہو. تو اندر نہیں ہوتا بھائی, اندر چل رہا جب رحمت میں گئے تھے, مجھے بتاؤ وہ کیسا تھا. آنے جانے ہے 15 منٹ کر دیں گے. میں آپ کو بتاؤں گا, آپ سب سے یاد رکھیں. اگر کوئی پوچھ لے آپ لوگ گاڑی میں سو رہے ہوں گے, پھر آپ کو معلوم نہیں ہوگا, آپ اس کو نہیں بتا سکیں گے. یہ آپ کی زیارتیں چھوٹ جائیں گی. تو آپ جاتے رہیے انشاءاللہ تعالیٰ. ہماری گاڑی کے بالکل سامنے اللہ تعالیٰ کا رحمت والا پہاڑ جبل رحمت. ہماری گاڑی جس جگہ رکے گی اسی جگہ پر آپ کا انتظار کریں گی. تو آپ سب نے ایک ساتھ جانا ہے اور ایک ساتھ واپس آنا ہے.